न्यूज़ 18 में आपका इस्तकबाल। मैं हूं मुनीर हुसैन हुर्रा। SSM कॉलेज परिहसपुरा पटना ने एक अच्छा इनिशिएटिव उठाया है। उन्होंने रिवाइव कश्मीर यूथ फॉर कंजर्वेशन के नाम से एक अच्छा इनिशिएटिव उठाया है, क्योंकि जो आबी ज़खायर है, जो एनवायरमेंटली डैमेज्ड साइट्स है, उनको रिवाइव करना, उनको बहाल करना, उनको अपनी साख्त पर वापस लाना एक अच्छा इनिशिएटिव उठाया है। जो निगीन लेक कंजर्वेशन ऑर्गेनाइजेशन है, जिसे नालको कहते हैं, और उनका भी इश्तराक रहा है। और इसमें जो मोहम्मद यूसुफ तारिगामी है, जो चेयरमैन है एनवायरमेंट जो बॉडी है लेजिस्लेटिव असेंबली की, उनके चेयरमैन हैं वो मेहमानी खुसूसी थे। और एक अच्छा इनिशिएटिव है, क्योंकि इसमें यही कुछ कहा गया है कि अब सेमिनार्स प्रोग्राम्स करने की ज़रूरत नहीं है, अब ग्राउंड पे आना है। क्योंकि आए रोज़ हम देख रहे हैं कि कश्मीर में जो हमारा आबी ज़खायर का वसीला जो था, जो वसाइल जो थे, वो हमें ख़त्म हो रहे हैं और उनका नामो निशान मिट रहा है। और उनको बहाल करने के लिए, उनको रिवाइव करने के लिए ये कोशिश की जा रही है, पहल की जा रही है। ये पहल ये है कि तमाम जो चाहे स्टूडेंट्स है, चाहे कॉलेजेस के स्टूडेंट्स हैं, चाहे लोग हैं, उनको एहसास दिलाना है कि किस तरह हमें ये वाटर बॉडीज़ को बहाल करना है, उन्हें किस तरह बचाना है। चलिए, हमारे साथ कुछ एक्सपर्ट्स भी हैं। चलिए पहले उनके तासुरात हम जानते हैं। जैसे इस इंस्टीट्यूशन ने आज एक इनिशिएटिव ले लिया, मैं ये चाहूँगा कि और इनिशिएटिव आना चाहिए इन इदारों से, बाकी इदारों से भी, तब जाकर हम संभल सकते हैं, तब जाकर हमारी जो ये कोशिश है वो मुअस्सर साबित हो सकती है। ये आपने देखा होगा कि पूरा हिमालयन रेंज जो है, क्लाउड बर्स्ट, चाहे अभी उत्तराखंड में हुआ, लास्ट ईयर हिमाचल में हुआ, अभी कश्तवाड़ के इलाके में, फिर कुछ दूसरे दिन कठुआ में हुआ, ये न रुकने वाला सिलसिला है। अगर हम सलम्बर से, ख्वाब गफलत से बेदार न हो जाए। और इसमें मैं सिर्फ यही कहूँगा कि ये एक जमाती मसला नहीं है। सिर्फ इन मामलात को सरकारी नज़र से ही देखा नहीं जा सकता है, सियासत की नज़र से ही नहीं देखा जाना चाहिए, बल्कि ये एक समाजी और कम्युनिटी मसला है। और इसमें आप किस तंजीम के साथ, आपका नुक्ता निगाह क्या है बड़े छोटे मामलात के बारे में, वो अपनी जगह, लेकिन जहाँ तक माहौलियाती मामलात का ताल्लुक़ है, वो देर कर लेंगे तो मुसीबतों का आना, फिर उनका सामना करना, वो ऐसा लाजवाल मसला है, वो ऐसा मामला है जिसको रोका नहीं जा सकता अगर तदबीरें हम वक्त पर वज़ा न कर लें। मसलन भी वाटर बॉडीज़ का सवाल है। यहाँ नंबल है, बड़े बड़े वाटर बॉडीज़ एनक्रोचड है। और अभी जीरे डाल का सवाल है, निगीन लेक का सवाल है। हमारे साथ मंजूर साहब बैठे हैं, उन्होंने बहुत काम किया है वहाँ, लेकिन अभी बहुत कुछ करना बाकी है। बाकी वाटर बॉडीज़ को भी बचाने का सवाल है। तो ये SSM और नालको का एक कोलैबोरेटिव एफर्ट है, इनिशिएटिव है, जिसमें ये हर महीने एक एनवायरमेंटली डैमेज साइट को रिकवर और रिवाइव करने की कोशिश करेंगे। तो बिकॉज़ जैसे कि हम जानते हैं, पीछे जो भी हमारे 2014 के फ्लड्स का भी इम्पैक्ट था, और अभी हमने रिसेंटली देखा वुलर लेक का। तो वुलर लेक को आफ्टर 3 डेकेड्स हमने देखा कि वुलर लेक में लोटस अपना वापस से आया है। ये एक मिरेकल, इट वाज नॉट लेस देन अ मिरेकल। तो इससे हमें समझ आता है व्हेन वी केयर नेचर केयर्स टू, तो ये वापस देता है। और मैं इधर पर इस हवाले से हूँ कि आई एम रिप्रेजेंटिंग हमदान हर्ब्स। हमदान हर्ब्स की है, मैं एक सस्टेनेबल एंटरप्रेन्योर हूँ। मतलब मैं कश्मीर से वट एवर आई एम टेकिंग फ्रॉम द नेचर, जैसे कि हमारे हर्ब्स है, तो जो भी मैं लेके जा रही हूँ, आई एम गिविंग इट बैक। लेट्स सपोज सो एंड सो हर्ब, लेट्स सपोज डैंडिलियन, जिसको हम कश्मीरी में हंद बोलते हैं। अगर मैं इसको निकाल रही हूँ from the nature, supplying it to other pharma companies out there, generating revenue for my state, but ये है मेरे को, I have to ensure कि I give it back to the nature। कश्मीर से हमारी ये स्पीशीज़ ख़त्म नहीं होनी चाहिए। मैंने जितना भी हमने नेचर से निकाला है हम वापस दें, और मैं लोगों को ये समझाऊं कि हमारे पास ट्रिमेंडस पोटेंशियल है हर हिसाब में, बी इट आर हर्ब्स, बी इट एनीथिंग, हॉर्टिकल्चर, मेडिसिनल प्लांट्स, एनीथिंग। हम लोगों को चाहिए, हम लोगों को चाहिए कि हम लोग यहाँ से बाहर भेजे चीज़ें। हमारा जो भी यहाँ पे ज़ख़ीरा मौजूद है कश्मीर का, हम ये बाहर भेजें, वहाँ से रेवेन्यू हमारी स्टेट के लिए जनरेट करें। लेकिन एट द सेम टाइम वी हैव टू इंश्योर कि हम
اس کو رپ آف نہ کرے. ہمارے کشمیر میں جو چیز موجود ہے یہ رہنے چاہیے فار ہماری فیوچر جنریشنز کے لیے ہمارے رہنا چاہیے. سو یہاں کے واٹر باڈیز لیجیے, ویٹ لینڈس لیجیے, سپرنگس لیجیے, گلیشیئرس لیجیے, سب کا برا حال ہے. اب میں اپنی زبانی میں کہتا ہوں کہ سمندر میں ایک ہی قطرہ نہ سہی, تو وی کین ڈو سم تھنگ, وی ہیو ٹو بی پازیٹیو. ہمیں اب کام کرنا ہے. سیمینارز وغیرہ اس کا زمانہ گیا, اب پریکٹیکلی آن گراؤنڈ ہمیں کچھ کرنا ہے. آج جو ہم ان کے ساتھ MOU کریں گے وہ یہ ہوگا کہ ہر منتھ یہ اپنے اسٹوڈنٹ کو بھیجا کریں گے ایک واٹر باڈیز کے نزدیک. وہاں پر لوگوں کو بھی ہم آگاہ کریں گے, اور جس کو ہم کہتے ہیں احساس, جو ہم نے اٹھایا ہے مشن احساس. آپ دیکھ لیجئے ہمارا خوشحال سر, گل سر, آج سے 4-5 سال پہلے کیا اس کی حالت تھی, آج آپ دیکھ لیجئے کتنا اچھا ہے. دیٹس پیپلز پارٹیسپیشن ان کولیبریشن ود ایڈمنسٹریشن. اب ہم یہاں کالجز, اسکولز ان کو لے کر چل رہے ہیں اس مشن احساس کو کامیاب کرنے کے لیے. ونٹر میں ہمارا پلانٹیشن ڈرائیوز ہوگی. اس وقت ہم دیکھیں گے کہ واٹر باڈیز کہاں پر خراب ہوئی ہیں, کیا ہے, ان کی طرف توجہ سرکار کو بھی دیں گے. پھر ہم ریسٹوریشن آف سپرنگز کر رہے ہیں جو سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. وہ بھی ایک لائف لائن ہے ہمارے واٹر باڈیز کے لیے. اور یہاں خدا نخواستہ بہت سے جگہوں میں اب پانی قلت بھی ہو سکتی ہے, تو اس کی طرف بھی ہمیں دھیان دینا ہے. میں اس کالج کا بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ انیشیٹو اٹھایا, اور ہمیں مل کر کام کرنا ہے, ایک اور نیک بن کے کام کرنا ہے. آج ہم ایک کانکلیو کر رہے ہیں SSM کالج آف انجینئرنگ میں. تو یہ کانکلیو انوائرمنٹل کانکلیو ہے جو ہم ان ایسوسیشن ود NALCO کر رہے ہیں, نگین لیک کنزرویشن آرگنائزیشن. اس کانکلیو کا یہ مقصد ہے کہ ہم ایک یوتھ لیڈ کمیٹی بنائیں جو کہ جس سے ہم اویئرنیس اسپریڈ کریں گے آج کے یوتھ میں کہ انوائرمنٹلی کیا کیا پرابلمز اور کیا کیا چیلنجز ہیں. اور اس میں ہم کیا کریں گے, ہر مہینے میں ایٹ لیسٹ ایک انوائرمنٹلی ڈیمیج سائٹ کو ہم ریوائیو کرنے کی کوشش کریں گے, چاہے وہ ویٹ لینڈ ہو, چاہے وہ کوئی اسپرنگ ہو, یا ریزیڈینشیل ایریا بھی ہو. ہم نے دیکھا ہوگا کتنی کلاگنگ ہو جاتی ہے, تھوڑی سی بارش ہوتی ہے تو فلڈنگ سٹارٹ ہو جاتی ہے. ہمارا ایم یہ ہے کہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے لیے ہمیں بہت امپورٹنٹ ہے کہ ابھی کے یوتھ کو اویئر کرے اور ان کو سینسٹائز کرے, کیونکہ یہ جو چیلنجز ہے یہ چیلنجز چھوٹے موٹے چیلنجز نہیں ہیں. ہم نے ابھی دیکھا جو لینڈ سلائڈ آیا ڈیو ٹو کلاؤڈ برسٹ, وہاں پہ کتنا لاس آف لائف اینڈ پراپرٹی ہوا ہے. یہ سارا ہیومن میڈ ہے. جو ہم ڈیفارسٹیشن کرتے ہیں, جو گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے, سارا ہیومن میڈ ہے. تو اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ آج کے لوگوں کو اویئرنیس ہو اور ہم اس پہ ایکٹ کریں. جس سیمینارز, فوٹو آپس وغیرہ, اس سے کچھ نہیں ہوگا. یہ کمیٹی ہم نے اسی لیے بنائی ہے تاکہ ایئر لانگ کام کرے, ورنہ ہر انسٹیٹیوٹ یہ سب کرتا ہے, سیمینارز, ورکشاپ, اینڈ پہ کچھ ہوتا نہیں ہے. اب جو یہ یوتھ لیڈ آرگنائزیشن ہے اس میں ہم اکاؤنٹیبلٹی بھی رکھیں گے. ہر مہینے کے بعد ایک گیدرنگ میٹنگ ہوئے گی جس میں ہم دیکھیں ہم نے کیا کام کیا اور نیکسٹ ہم کون سا سائٹ لے رہے ہیں. تو اس میں اکاؤنٹیبلٹی بھی رہے گی اور آن گراؤنڈ ایکشن رہے گا. ناظرین تاثرات آپ نے سنے ہیں کہ کس طرح سے انہوں نے کہا کہ اب وقت جو سیمینارز کا ہے وہ اب گیا ہے, اب سیمینارز پروگرامز کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اور اب یعنی میدان میں آنے کی ضرورت ہے, پریکٹیکلی کام کرنے کی ضرورت ہے, گراؤنڈ پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اور اس لیے جو نالکو ہے انہوں نے بھی بہت سارا کام کیا ہے. اب جو SSM کالج نے بھی انیشیٹو اٹھایا, ان کے ساتھ کولیبریشن کر کے ان کا بھی یہی مدعا و مقصد ہے کہ ہم بھی, ہمارے اسٹوڈنٹس بھی سامنے آئے, جو بھی ہماری واٹر باڈیز ہیں ان کو کیسے ہمیں بچانا ہے, ان کو کیسے ہمیں ان کی ساخت کو بحال کرنا ہے. اور یہ انتہائی اہم ہے کیونکہ اس میں یہ بھی یعنی اس پہ زور دیا گیا ہے کہ ہمیں گھر گھر جا کر, گاؤں گاؤں جا کر لوگوں کو احساس دلانا ہے. کیونکہ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ جو اپنے گھروں کا کوڑا کرکٹ جو ہے وہ صرف ندی نالوں میں پھینکتے ہیں, آبی ذخائر میں ڈالتے ہیں, اور اس سے ہمیں گریز کرنا ہے, اس سے ہمیں پرہیز کرنا ہے, اور اس چیز کا ہمیں احساس دلانا ہے. کیونکہ 2014 میں بھی جو تباہ کن سیلاب نے تباہ کاریاں کی ہیں وہ بھی ہماری نظروں کے سامنے ہے کہ نتیجہ اس وقت یہی ہے کہ ہم نے اپنے واٹر باڈیز کو ختم کیا ہے, یعنی آلودہ بنا دیا ہے. اب
वक्त है अभी भी। अब हमें आगे आना है, होशियार होना है, हमें आगाह होना है, हमें अपने एहसास को ज़िंदा करना है, एहसास को उजागर करना है कि यही एहसास को लेकर हमें अपनी वाटर बॉडीज़ को बचाना है। यही कुछ जोर दिया गया है। अब देखना है कि आने वाले वक्त में हमारे स्टूडेंट जो है वो रज़ाकाराना तौर पे इस काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे और जो हमारी वाटर बॉडीज़ हैं उनको बचाएंगे। न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर के लिए मैं SSM कॉलेज परिहासपुरा पटन से मुनीर हुसैन हुर्रा।